लीज़ोना के सर से लिपटे हुए दुपट्टे ने मुझे हैरान कर दिया था। सरदार की तरफ से पाकिस्तान आने की दावत मिलते ही उसने इस्लाम कबूल कर लिया था। उन दोनों का मिलाप देखकर जाने क्यों मेरा दिल गम से भर गया। सरदार खान को तो चिनारे बेगम का मुतबादिल मिल गया था, क्या मुझे भी पलवशा जैसा कोई मिल सकता था? ये सोच आते ही मेरे दिमाग में नीली आंखों वाली गुलगारे का खूबसूरत चेहरा आया, लेकिन सर झटकते हुए मैंने उस वाहियात सोच को दिमाग से निकाल दिया कि पलवशा की जगह कोई लड़की नहीं ले सकती थी। लीज़ोना के सर पर हाथ रख कर मैंने उसे खुशामदीद कहा। एयरपोर्ट से हम टैक्सी करवा कर मर्दान रवाना हो गए। वो रात मैं और सरदार बैठक में रहे थे, जबकि लीज़ोना उसकी बड़ी बहन के साथ घर में थी। अगले दिन दोनों का निकाह पढ़ा दिया गया। दोपहर को मुझे दुल्हन से मिलने का मौका मिला। सरदार की बहन ने उसे रिवायती दुल्हन की तरह सजाया था। लीज़ोना का मासूम चेहरा खुशी से खिल रहा था। मैंने उसके सर पर हाथ रखकर एक कीमती हार का तोहफा उसे दिया। वो पूछने लगी, एक बात कहूँ ज़ीशान भाई? मैं बोला, कहो। वो बोली, आप परेशान हैं या मुझे ऐसा लग रहा है? मैं दुखी लहजे में बोला, मैं वाकई परेशान हूँ मेरी बहन। थोड़े दिन पहले ही मेरी बीवी का हादसे में इंतकाल हो गया है। पलवशा को मरे हुए 7-8 माह हो गए थे, लेकिन ये कल ही की बात लगती थी। वो भी दुखी हो गई, बहुत अफसोस हुआ भाई। मैं हल्के फुल्के अंदाज में बोला, छोड़ो इस दिल दुखाने वाले मौजू को। अगर सरदार कोई गड़बड़ करने की कोशिश करे तो परेशान न होना। तुम्हारा भाई जहाँ मौजूद है फौरन ही मुझे कॉल करना। वो बोली, जानती हूँ भाई, और मुझे अपने भाई पर फख्र है। अलबत्ता सरदार पर मुझे भरोसा है तो सब कुछ छोड़ कर यहाँ आई हूँ, वरना इतना बड़ा कदम कोई यूं ही तो नहीं उठा लेता। वो सच कह रही थी। सरदार एक मुखलिस और अच्छा इंसान था। उसके साथ वो लीज़ोना को दिल से चाहता था। यकीनन उनकी शादीशुदा जिंदगी निहायत कामयाब होती। लीज़ोना का इस्लामी नाम मरियम रखा गया। मैंने उसके इस्लामी नाम को सराहा। वैसे मरियम बहुत प्यारा नाम है और तुम्हारे साथ बहुत जचता है। वो खुश होते हुए बोली, ये नाम मुझे कलमा पढ़ाने वाले मौलवी साहब ने रखा है। मैंने कहा, अच्छा चलता हूँ, अल्लाह पाक आपके रिश्ते को खुशियों भरी तवालत दे, बाकी गपशप बाद में होती रहेगी। उसने इस बात में सर हिला दिया। मैं सरदार से इजाजत लेकर वहां से निकल आया था। गो सरदार ने मुझे रोकने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन मेरी मौजूदगी में वो अपनी नई नवेली दुल्हन को पूरा वक्त न दे पाता। वहां मजीद ठहर कर मैं रंग में भंग नहीं डालना चाहता था। वहां से मैंने सवाबी का रुख किया था। रात का खाना मैं उस्ताद उमर दराज के साथ खा रहा था। बाकी की रात मैं उन्हें पलवशा की कहानी सुनाता रहा। उनके सामने रोते हुए मुझे कोई झिझक महसूस नहीं हुई थी। वो बोले, बेटा तुम पहले आदमी तो नहीं हो जिससे महबूब छिन गया हो। दुनिया भरी पड़ी है ऐसों से। अलबत्ता अक्लमंदी का तकाजा यही है कि माजी में झांकने की बजाय मुस्तकबिल पर नजर रखो, और बेहतर यही होगा कि शादी कर लो। अगर कोई औरत तुम्हें पलवशा के दुख से निजात न भी दे पाई तो उससे होने वाले बच्चे यकीनन ये काम कर लेंगे, और उसकी जिंदा मिसाल खुद मैं हूँ। एक मूजी मरज ने मुझसे भी जीने का सहारा छीन लिया था, मगर फिर अम्मी जान की कोशिश से वशमा मेरी जिंदगी में आई, मुझे 2 खूबसूरत बच्चियों का तोहफा दिया, और सुमेरा के बिछड़ने का दर्दनाक गम न होने के बराबर रह गया। मैं साफ गोई से बोला, फिलहाल तो हिम्मत नहीं है उस्ताद जी, अलबत्ता कुछ अरसे बाद कोशिश करूंगा कि आपके हुक्म पर अमल कर पाऊं। वो हंस कर खामोश हो गए। रात काफी बीत चुकी थी। उन्होंने मुझे सोने का मशवरा दिया और चुप साध ली। पलवशा का मुतबादिल कोई लड़की भी नहीं हो सकती थी। अलबत्ता गुलगारे एक ऐसी लड़की थी जिससे शादी करने का सोचा जा सकता था, मगर वो बहुत पहले अपनी शादी का बता चुकी थी। जेनिफर भी एक बेहतरीन इंतखाब था, लेकिन वो भी किसी और की बन चुकी थी, और जिससे उसने शादी की थी वो उससे बहुत मोहब्बत करता था। यूं किसी से उसकी मोहब्बत छीनना यकीनन खुदगर्जी और बेहिसी की इंतहा होती। इन दोनों के अलावा भी एक लड़की मेरी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी थी, कश्मीरी चरवाहन रोमाना, जो मेरी जिंदगी में आने वाली तमाम लड़कियों से ज्यादा खूबसूरत थी। गो पलवशा मुझे बहुत अजीज थी और बहुत ज्यादा प्यारी भी, लेकिन ये हकीकत झुटलाने के काबिल नहीं कि रोमाना पलवशा से भी ज्यादा पुरकशिश और खूबसूरत थी, और वो मेरी जिंदगी में पलवशा से पहले आई थी। ये और बात कि जब वो मुझे मिली तो उससे चंद माह पहले ही वो किसी और की बन चुकी थी। ये उल्टी सीधी सोचें नींद आने तक मेरे दिमाग में चकराती रही। अगले 2 दिन मैंने उस्ताद उमर दराज के पास ही गुजारे थे। वहां से मैं घर आ गया और बकिया छुट्टी अदील के साथ गुजारी। उसे भी अपनी बाजी की मौत का इल्म हो गया था। उसके नैन नक्श पलवशा से बहुत ज्यादा मिलते थे, इसलिए वो मेरे दिल के बहुत ज्यादा करीब था। मैं उसकी तालीम और तरबियत में किसी किस्म की कमी नहीं देखना चाहता था। अब्बू जान को भी वो बहुत ज्यादा अजीज था। एक दिन फुप्पो जान रात के वक्त मेरे कमरे में आई। वो बहुत संजीदा लग रही थी। चंद मिनट दाएं बाएं की गुफ्तगू के बाद वो मतलब की बात पर आ गई। बोली, बेटा एक जरूरी बात है। मैंने कहा, जी मुझे भी कोई ऐसा ही शक हो रहा है, बहरहाल हुक्म करें। मैं ज़हनी तौर पर किसी अनजान लड़की के रिश्ते को ठुकराने के लिए तैयार हो गया था। वो बोली, देखो बेटा बुरा ना मनाना, मगर सच तो ये है कि मोहल्ले में दबी जबान में गुलनाज बहन की यहाँ मौजूदगी पर बातें हो रही हैं। मैं हैरान रह गया, क्या मतलब? वो बोली, बेटा तुम तो जानते हो कि हमारे माशरे की क्या ज़हनियत है। गुलनाज बहन छोटी लड़की नहीं है, न भाईजान पर जवानी टूट पड़ रही है, लेकिन बातें करने वालों की जबान कौन पकड़ सकता है। मेरा दिमाग भग से उड़ गया था।
कोई इतनी घटिया बात कैसे सोच सकता था, लेकिन पुप्पो जान भी तो झूठ नहीं कह सकती थी। मैंने कहा, पुप्पो जान कोई कितनी ही बकवास क्यों ना करे, मैं पलवशा की माँ को कहीं जाने की इजाजत नहीं दूंगा, बल्कि मैं उन्हें अपनी सगी माँ की तरह ही समझता हूँ। पुप्पो जान झिझकते हुए बोली, जब सगी माँ समझते हो तो फिर सच में बना क्यों नहीं लेते। मैं हकलाकर खामोश हो गया, मगर पुप्पो जान। वो बोली, बेटा मैं मौलवी साहब से बात कर चुकी हूँ, कोई शरई कबाहत नहीं है। गुलनाज बहन को भी मैं राजी कर चुकी हूँ, सिर्फ आपकी मर्जी जाननी है। मैंने कहा, और अब्बू जान? वो बोली, उन्होंने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उन्हें कोई एतराज है। मैं हंसा, मतलब तमाम काम मुकम्मल है, सिर्फ मेरा इंतजार था। बोली, बेटा इस तरह गुलनाज बहन के दिल में यहाँ रहने के बारे में जो झिझक है वो भी खत्म हो जाएगी। एतराज करने वालों को भी अपनी बकवास का खातिर खा जवाब मिल जाएगा। मैंने कहा, पुप्पो जान आपने निहायत खुशी की खबर सुनाई है। कल मोहल्ले के चंद बुजुर्गों की मौजूदगी में ये बाबरकत काम कर लेते हैं। पुप्पो जान मेरा माथा चूम कर रुखसत हो गईं। सुबह नमाज के लिए जाते हुए मैंने अब्बू जान को शरारती लहजे में कहा, वैसे आपने उन्हें मेरा अम्मा जी कहने का बहुत उल्टा मतलब लिया है। बहरहाल कोई बात नहीं, वो बाप थे, कहाँ हार मानने वाले थे। तुर्की बतुर्की बोले तो क्या करूं, घर में एक दुल्हन की मौजूदगी तो जरूरी है ना। तुमसे तो कुछ हो नहीं सकता, अब मैं भी नामर्द बन जाऊं। मैं कहकहा लगाकर हंस पड़ा। वैसे बहुत बहुत शुक्रिया अब्बू जान। अम्मी जान की कमी बहुत सख्ती से महसूस हो रही थी। वो तंजिया लहजे में बोले, सही कहा, लेकिन इससे ज्यादा कमी बहू की महसूस हो रही है। मैंने मस्जिद में दाखिल होने का बहाना करते हुए उनकी बात को नजरअंदाज किया कि मस्जिद में दुनिया की बातें करना सख्त गुनाह है। वो बोले, जब निकाह की सुन्नत मस्जिद में अदा हो सकती है तो शादी की बात में कोई मजाका नहीं। इस मर्तबा उनकी बात का जवाब दिए बगैर मैंने सुन्नतों की नीयत बांध ली कि जान छुड़ाने का इससे आसान तरीका नजर नहीं आ रहा था। उसी दिन इशा की नमाज के बाद मौलवी साहब और मोहल्ले के चंद मुअज्जिजीन की मौजूदगी में ये बाबरकत काम सरअंजाम पा गया था। पलवशा की माँ को मैं पहले भी माँ कहता था कि सास भी माँ का ही दर्जा रखती है, लेकिन अब तो वो सच में मेरी माँ बन गई थी। छुट्टी के बकिया दिनों में मुझे अब्बू जान और अम्मी जान के चेहरों पर छाई आसूदगी, इत्मीनान और खुशी देखकर दिली सुकून मिला। पलवशा की माँ और भाई को मैंने सिर्फ माँ और भाई नहीं समझा, बल्कि बना भी लिया। पलवशा की माँ पहले भी मेरी जरूरियात का बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन उसके बाद तो उनका रवैया सचमुच माँ के जैसा हो गया। न जाने मेरी पलवशा जिंदा होती तो इस शादी पर कितना खुशी का इजहार करती। यकीनन वो हल्ला गुल्ला किए बगैर न रहती। सरदार और मेरी छुट्टी इकट्ठी ही खत्म हुई थी। वापसी पर उसकी हालत बिल्कुल वैसी ही थी जो कभी मेरी हुआ करती थी। हर वक्त लीजोना यानी मरियम की बातें, हेडफोन उसके कानों से कम ही उतरा करता था। मरियम के साथ मुसलसल अंग्रेजी बोलकर उसकी अंग्रेजी पहले से बहुत बेहतर हो गई थी। मरियम भी पश्तो सीखने की कोशिश कर रही थी। दोनों इस शादी से खुश और मुतमईन थे। एक दिन अनजान नंबर से कॉल वसूल करके मुझे गुलगारे की आवाज सुनने को मिली। पहचानते हुए ही मैंने शिकवा किया, शुक्र है तुम्हें याद तो हूँ। वो दुखी आवाज में बोली, आप भूले कब थे। वो बोली, शादी के दूसरे दिन ही मुझे पलवशा बहन के मरने की खबर पहुंची। आपके दोस्त कमांडर अब्दुल हक छुट्टी से वापसी पर अब्बू जान को पलवशा बहन के मरने की दिलफगार खबर बताकर आगे चला गया था। मैं घर आई तो छोटी बहन की जबानी पता चला। उसके बाद हिम्मत न हुई कि खान कले जाकर आपसे बात कर सकूं। अलबत्ता अब हमारे गांव में भी मोबाइल फोन के सिग्नल आ गए हैं तो हिम्मत कर डाली। मैंने पूछा, शौहर कैसा है? वो बोली, बहुत अच्छा, इतना कि शादी करने पर कोई पछतावा नहीं हो रहा। मैंने पूछा, मेरी गुड़िया बहन कैसी है? गुल ने हंसते हुए कहा, ये लें खुद ही बात कर लें। अगले ही लम्हे मैं छोटी बहन की पुरजोश आवाज सुन रहा था। उसके बाद समर खान और चचा शमरेज से भी गपशप हुई। आखिर में गुल ने चंद बातें कहकर मुझे तसल्ली दी और मिलने की दरखास्त की। उसे इत्मीनान दिलाकर मैंने अलविदाई कलिमात कहे और राब्ता मुनक़ता कर दिया। जेनी भी हर दूसरे दिन कॉल करती थी। सरदार और मरियम की शादी का सुनकर वो मुझसे काफी खफा हुई थी, लेकिन राब्ता करना न छोड़ा। मैं ज्यादा वक्त तरबियती मशकों में गुजारता रहता। भाग दौड़, जिम्नेजियम, फायरिंग वगैरह के शुगल में दिन आसानी से गुजर जाता। मेरी निशानेबाजी पहले से भी निखर गई थी। वजीरिस्तान जाते वक्त SS मेरा और सरदार दोनों का कोड नाम था, लेकिन अब यूनिट में मुझे ज्यादातर लोग SS ही कहकर बुलाते थे। ताल्लुक रखने वाले अफराद मुझे मुख्तलिफ नामों से पुकारते, लेकिन राजू सिर्फ पलवशे कहती थी। जिंदगी में ठहराव सा आ गया था और फिर इस ठहराव में कंकर कमांडिंग ऑफिसर के अर्दली ने फेंका। उस वक्त मैं कैंटीन में बैठा सरदार को छेड़ रहा था जब वो मुझे बुलाने वहीं आ गया। जीशान भाई, कमांडिंग ऑफिसर याद कर रहे हैं। मैंने इस बात में सर हिला दिया, आ रहा हूँ। सरदार ने सवालिया नजरों से मुझे देखा। मैं लाइल्मी के अंदाज में कंधे उचकाते हुए खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद मैं कमांडिंग ऑफिसर इरफान मलिक साहब के सामने खड़ा था। बैठो। मेरे सैल्यूट का जवाब सर के इशारे से देते हुए उन्होंने मुझे बैठने का इशारा किया और जल्दी जल्दी सामने खुली फाइल पर दस्तखत करते हुए काम निपटाने लगे। फाइल में मौजूद आखिरी कागज पर दस्तखत सब्त करके उन्होंने फाइल मेज पर रखी, काम खत्म होने की मखसूस ट्रे में फेंकी और मेरी जानिब मुतवज्जे होकर मुस्कुराए। बोले, जवान, मेरा ख्याल है कि तुमने काफी आराम कर लिया है, अब अगर काम की बात हो जाए। मैंने मौदबाना लहजे में कहा, सर यकीनन ये आपका एहसान होगा। वो बोले, शाबाश। वो दीवार पर टंगी घड़ी पर निगाह दौड़ाते हुए बोले, तैयारी करो, तुम्हारे पास ज्यादा से ज्यादा 3 घंटे हैं। 4 बजे की फ्लाइट से तुम रेंज मास्टर अपने साथ लेकर गिलगित जा रहे हो।
बाकी की तफसील तुम्हें वही मालूम हो जाएगी। गिलगित एयरपोर्ट पर हमें लेने के लिए एक यूनिट की 2 गाड़ियां आई हुई थीं, एक फौजी जीप और दूसरी सिंगल केबिन। गिलगित में रुके बगैर हमने आगे जाना था। हमें खुशामदीद कहने के लिए आने वालों को हमारे काम के बारे में कुछ मालूम नहीं था, इसलिए हमने उनसे सर कपाने की जरूरत महसूस नहीं की थी। मेरे साथ दूसरा स्नाइपर इलियास था। वो जेहलम से ताल्लुक रखने वाला एक नौजवान स्नाइपर था और पहली बार किसी मिशन पर यूनिट से बाहर आया था। वो खासा पुरजोश था। रात की गर्मी यहाँ नजर नहीं आ रही थी। गिलगित से हमने जगलोट का रुख किया और वहां से अस्तोर रवाना हुए। 9 बजे के करीब हम अस्तोर पहुंच गए थे। रात वहीं आर्मी के मेहमान खाने में गुजारी और अगले दिन 8 बजे अस्तोर से रवाना हो गए। अस्तोर में अच्छी खासी सर्दी महसूस हो रही थी और मैं जानता था कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते सर्दी में इजाफा होता जाना था। सरदार के मशवरे पर मैंने गर्म कपड़े अपने पास रख लिए थे। इलियास भी कोट वगैरह साथ लेना नहीं भूला था। एयरपोर्ट से ही मैंने अब्बू जान को कॉल करके बताया था कि चंद दिनों के लिए ऐसी जगह जा रहा हूँ जहाँ शायद बात ना हो सके। अम्मी जान से भी बात करके मैं दुआएं लेने में सुस्ती नहीं दिखाई थी। इस बार यूनिट से निकलते वक्त राव तसव्वुर साहब ने मुझे खुसूसी तौर पर चंद हिदायत की थी। अस्तोर से चिलम और वहां से बर्जल टॉप की बुलंदी का सफर तय करते हुए हमें दोपहर हो गई थी। बर्जल टॉप के बाद मुसलसल उतराई का सफर शुरू हो गया था। इस इलाके में मैं पहली बार आया था, इसलिए दिलचस्पी से दाएं बाएं का जायजा ले रहा था। यूं भी दाएं बाएं के मनाजिर देखने से ताल्लुक रखते थे। पहाड़ों से मेरा ताल्लुक बहुत पुराना है, लेकिन यहाँ के पहाड़ कुछ ज्यादा ही बुलंद थे। न जाने क्यों इन बुलंद पहाड़ों को देखकर पलवशे की यादें ज्यादा ही हमलावर हो गई थी। यकीनन हम दोनों ने जितना वक्त इकट्ठे गुजारा था वो पहाड़ी इलाके में ही गुजारा था। इसी वजह से पहाड़ों को देखते ही वो धम से आंखों के सामने आग कूदती। दम्बा बाव का तवील मैदान तय करके हम शाम ढले मतलूबा यूनिट के बटालियन हेडक्वार्टर में पहुंच गए थे। सुना यही है कि दम्बा बाव बुलंदी पर मौजूद दुनिया का सबसे बड़ा मैदान है। रात का खाना खाते ही हमारा बुलावा आ गया था। यूनिट के कमांडिंग ऑफिसर ने हम दोनों को अपने कमरे ही में बुलवा लिया था। अर्दिली को चाय का बताकर उसने हमें बैठने का इशारा किया। शुक्रिया कहकर हमने निशिस्त संभाल ली। उसने तस्दीकी लहजे में पूछा, तो ज़ीशान हैदर आप हैं? मैंने अपने साथी की तरफ इशारा किया, जी सर, और ये इलियास हैं। वो बोले, मलिक साहब की मेहरबानी कि उसने बहुत जल्द ही आपको यहाँ भेज दिया। क्या काम का बताया है? मैंने नफी में सर हिलाया, नहीं सर। वो बोले, कोई इतना मुश्किल काम नहीं है जवान, खासकर जो तुम्हारी तारीफ सुनी है तो यकीनन तुम्हारे लिए ये बाएं हाथ का खेल होगा। लाजिमन मेरे बारे में उन्हें मलिक इरफान साहब ने ही ऐसा कुछ बताया था कि वो बार बार तारीफी नजरों से मुझे घूरने लगे। मैं इनकिसारी से बोला, काम के बारे में सुनकर ही कुछ अंदाजा लगा पाएंगे सर। वो तफसील बतलाते हुए बोले, सर्दियां शुरू होने वाली हैं, जहां पर जुलाई, अगस्त और सितंबर के पहले हफ्ते तक हम अपनी दूर दराज पोस्टों पर साल भर का राशन जखीरा करवा देते हैं। ये काम वैसे तो हम सिविल मजदूरों से लेते हैं जो खच्चरों के जरिए तमाम पोस्टों पर राशन पहुंचाते हैं, लेकिन 2 पोस्टें ऐसी हैं जहां सिविल लोग राशन पहुंचाने से घबराते हैं। इसकी वजह यह है कि एक तो दोनों पोस्टें काफी बुलंदी पर वाक़ हैं, यानी 19,000 फुट की बुलंदी काफी मानी रखती है, और दूसरा ये वो पोस्टें हैं जो कारगिल जंग में हमने इंडिया से छीनी थी और मुआहदे के मुताबिक बाकी इलाका तो वापस कर दिया था, लेकिन इन दोनों पोस्टों को मुआहदे में शामिल नहीं किया था। ये दोनों पोस्टें चूंकि हमसे ज्यादा इंडिया की पोस्टों के करीब हैं, इसलिए वो आए दिन इन पोस्टों को निशाने पर रखते हैं। आम दिनों में तो हमें फायरिंग के तबादले में कोई खास मसला नहीं होता, अलबत्ता राशन की तरसील के दिनों में हमें मुश्किलात बढ़ जाती हैं। इन दोनों पोस्टों पर फौजी जवानों ही को राशन चढ़ाना पड़ता है, और एक जवान जब कंधों पर आटे या चीनी की बोरी उठाकर मुश्किल चढ़ाई तय कर रहा हो तब वो फायर का जवाब नहीं दे सकता, बल्कि उसके लिए तो अपनी जान बचाना भी काफी दुश्वार हो जाता है। इन दोनों पोस्टों में फहीम पोस्ट पर हम राशन स्टोर कर चुके हैं, अलबत्ता खुर्रम पोस्ट पर आधे से भी कम राशन पहुंचा पाए हैं। ये तफसील बताते हुए कमांडिंग ऑफिसर शहजाद अकबर उठकर दीवार के साथ टंगे हुए नक्शे के पास पहुंचे। ये फहीम ओपी है और ये खुर्रम ओपी। उन्होंने 2 बुलंदियों की निशानदही की, और ये इंडिया की वो 2 पोस्टें हैं जहां से मुसलसल फायर आता है। पहले वो यहाँ आर्टिलरी का फायर करवाते थे, और सच कहूं तो आर्टिलरी के फायर से फिर भी बचत हो जाती थी। आजकल उन्होंने अपनी इन दोनों पोस्टों पर स्नाइपर बिठा रखे हैं, और जो हमारे जवानों के लिए मसाइल खड़े किए रखते हैं। इस मर्तबा हम खुर्रम ओपी पर चौथाई से भी कम राशन जखीरा कर पाए हैं, और हमारे पास बस 10-15 दिन ही बचे हैं। उसके बाद बर्फबारी ने शुरू हो जाना है, और तब राशन की तरसील नामुमकिन हो जाएगी। मैं भी नशिस्त छोड़कर उनके करीब पहुंचा और नक्शे पर निगाह दौड़ाते हुए पूछा, इस ज़िमन में हम दोनों क्या कर सकते हैं? वो बोले, परसों आपके कमांडिंग ऑफिसर सर इरफान से बात हुई है, वो मेरे कोर्समेट हैं। हम दोनों इकट्ठे ही पीएमए से पास आउट हुए थे। दौरान गपशप मैंने उन्हें अपना मसला बताया, तब उन्होंने कहा कि वो अपना एक बेहतरीन स्नाइपर मेरे पास भेज रहे हैं जो किसी भी आदमी को 1900 मीटर से भी ज्यादा फासले से निशाना बना सकता है। मैंने कहा, गोया आप हमें इंडियन स्नाइपर्स के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं। उन्हें कहकर मैं उन दोनों पोस्टों का इंडिया की पोस्टों से फासला नापने लगा।
शहजाद अकबर साहब बता रहे थे, इंडिया की एक पोस्ट फॉरवर्ड 1 और दूसरी को 777 कहते हैं। उसकी बुलंदी 17,777 फुट है और 1777 को मुख्तसर करके 777 कहते थे। आप दोनों में से एक को खुर्रम ओपी और दूसरे को फहीम ओपी पर जाकर दुश्मन के स्नाइपर को मुंह तोड़ जवाब देना पड़ेगा। मैंने कहा, मेरा ख्याल है ये काम हम फहीम ओपी पर जाकर बेहतर तरीके से अंजाम दे सकेंगे। यूं भी हम स्नाइपर्स जोड़ी में काम करते हैं और मेरा साथी पहली मर्तबा मैदान में आया है, इसे मैं अकेला नहीं भेज सकता। कर्नल साहब मोतरिज हुए, मगर फहीम ओपी से 777 का फासला 2000 से ज्यादा बनता है। मैं इत्मीनान से बोला, सर ये मेरा दर्द सर है, आप हमें कल का दिन दें और परसों इंशाल्लाह आप अपनी राशन जखीरा करने वाली पार्टी चलाना शुरू कर दें। उन्होंने पूछा, और कल? मैंने कहा, कल चंद जवान खाली झोले लेकर ऊपर चढ़ाई चढ़ेंगे ताकि फायर शुरू होने के बाद खुद को आड़ में रखकर महफूज कर सकें। ये जवान बस दुश्मन के स्नाइपर्स के लिए बतौर चारा पेश किए जाएंगे। वो बोले, तुम दोनों किस वक्त निकलोगे? मैंने पूछा, यहाँ से फहीम ओपी का फासला कितना है? वो बोले, फासला तो काफी है, मगर उसकी बुनियाद तक आपको गाड़ी छोड़ आएगी और उससे आगे भी 3-4 घंटे लग जाते हैं। मैंने कहा, तो हम अभी निकलेंगे। उन्होंने हैरानी जाहिर की, क्या? मेरा ख्याल है आज रात आप आराम कर लें। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, सर आराम जरूर करते, मगर हमारे पास वक्त नहीं है। जितना जल्दी अपने काम पर लगेंगे उतना ही बेहतर है। यूं भी मजदूर पेशा लोग काम मिलने के बाद आराम की बजाय काम खत्म करने में दिलचस्पी रखते हैं। वो बोले, ये सुनकर अच्छा लगा। उन्होंने तारीफी अंदाज में गर्दन हिलाई। चाय पीकर हम शहजाद साहब के कमरे से निकल आए थे। उन्होंने बटालियन के सूबेदार मेजर साहब को बुलाकर हमारे आगे जाने के अहकामात दे दिए थे। 1 घंटे बाद हम अपने सामान के साथ जीप में बैठ चुके थे। गो हमारे लिए आराम करना मुनासिब था, लेकिन मैं चाहता था कि इलियास की थोड़ी तरबियत हो जाए। एक स्नाइपर को सख्त जान और पुरमुशक्कत जिंदगी का आदी होना चाहिए। तवील पहाड़ी सफर के बाद इंसानी जिस्म आराम का तलबगार होता है। मुसलसल जागने से इंसान चिड़चिड़ा हो जाता है और सही काम करने के काबिल नहीं रहता, लेकिन स्नाइपर्स की तरबियत में उन्हें मुसलसल बेआराम रखकर उनके चिड़चिड़ेपन को दूर करना होता है। एक ज़ेरे तरबियत स्नाइपर को घंटों नहीं बल्कि दिनों के हिसाब से जगाकर मकसद पूरा करने के काबिल बनाया जाता है। नींद के बारे में कहावत मशहूर है कि नींद सूली पर भी आ जाती है, लेकिन उसके साथ ये भी हकीकत है कि स्नाइपर को जब तक वो खुद ही न सोना चाहे अपनी मचान पर नींद नहीं आना चाहिए। हमारा ये मिशन काफी आसान था और मैं नहीं चाहता था कि इस आसान मिशन की छाप इलियास पर ऐसी पड़े कि वो हर मिशन को यूं ही आसान और आरामदेह समझता रहे। गो वक्त आने पर उसे मालूम हो जाता, मगर उस वक्त शायद वो ज़हनी तौर पर तैयार न होता और ऐसा होने की सूरत में यकीनन अपना नुकसान कर बैठता, जबकि अपने शागिर्द को मैं यूं ही नुकसान उठाने के लिए नहीं छोड़ सकता था। अपने पहले मिशन में मैंने अपने मोहतरम उस्ताद सादिक को शहीद होते देखा था। उसने अपनी जान देकर मेरी जान बचाई थी और उसी मिशन का असर था कि बाद में मुझे हर किस्म के हालात को बर्दाश्त करना आ गया था। गो हालिया मिशन में जान जाने जैसा तो कोई मामला नजर नहीं आ रहा था, लेकिन मैं इलियास को बेआराम तो रख सकता था ताकि उसे भी मालूम हो कि अमली जिंदगी तरबियत से मुश्किल होती है। हम 2 घंटों के ड्राइविंग के बाद फहीम ओपी के बेस में पहुंच गए थे। उसका बेस भी सतह समंदर से 14,000 फुट बुलंद था, जबकि उसकी बुलंदी 19,000 फुट थी। गोया 5,000 फुट की बुलंदी हमने पैदल तय करना थी। रात का 1 बज रहा था जब हमने फहीम ओपी के बेस से अपना सफर शुरू किया। सर्दी ठीक ठाक तरीके से हाल पूछ रही थी। तेज हवा गोया उठा उठा कर फेंक रही थी। हमारे साथ आने वाले जवानों ने इलियास से रेंज मास्टर का झोला लेने की कोशिश की, मगर मैंने उन्हें ये वजन उठाना हमारी जिम्मेदारी है दोस्त कहकर मना कर दिया। बुलंदी पर पहुंचते ही हमें 3 घंटे लग गए थे। मैंने चंद मिनट से ज्यादा इलियास को सस्ताने नहीं दिया था और फौरन उसे साथ लेकर दुश्मन की पोस्टों का जायजा लेने बाहर निकल आया। अगला 1 घंटा मैंने उसके हमरा ऐसी मुनासिब जगह ढूंढने में गुजारा जहां हम रेंज मास्टर को लगाकर फायर कर सकते। मुझे यकीन था कि हिंदू बनिए ने इतने सवेरे नहीं उठना था, इसलिए मैं ज्यादा देर इलियास के साथ बाहर न रहा और रिहायशी बंकर में घुस गया। इसमें कोई शक नहीं कि मसनूई तौर पर खुद को कितनी ही मुसीबत और जोखम में मुब्तला रखो, वो हकीकत से मेल नहीं खाती। अब इलियास की खुशकिस्मती थी या बदकिस्मती, लेकिन उसे पहला मिशन निहायत ही आसान मिल गया था। रिहायशी बंकर में लकड़ी के तख्ते जमीन से थोड़ा बुलंदी पर लगाकर सोने की जगह बनाई गई थी। हम दोनों करीब करीब पड़े बिस्तरों में घुस गए। मैंने कहा, एक खास बात बताऊं इलियास? मेरी तरफ करवट तब्दील करते हुए वो बोला, जी उस्ताद जी। मैंने कहा, जानते हो जब मैं अपने पहले मिशन में गया था उस वक्त उस्ताद सादिक मेरे हमरा थे। जाते हुए रास्ते में ही उनका पांव जख्मी हो गया था। मिशन की तकमील के बाद हम दोनों एक दरख्त पर छुपे बैठे थे। तभी उस्ताद सादिक ने मुझे अपने पहले मिशन की कहानी सुनाई, जिसमें उनके उस्ताद हाशिम ने अपनी जान पर खेलकर अपने शागिर्द को जान बचाने का मौका दिया था। ये कहानी सुनाने के अगले दिन उस्ताद सादिक ने मुझे पानी लाने के बहाने भेजा और जब मैं छुपकर दुश्मन के घेरे से निकल गया तब उन्होंने दुश्मन पर फायर खोल दिया। मैं चाहकर भी उनकी मदद से कासिर था, क्योंकि उन्होंने स्नाइपर राइफल की तमाम गोलियां मेरे झोले से निकाल ली थी। वापसी पर जब उस्ताद राव तसव्वुर साहब को मैंने ये वाकया सुनाया तब उन्होंने बड़ी अजीब बात बताई कि उस्ताद सादिक के उस्ताद हाशिम को भी
ان کے استاد نے اپنے پہلے ہی مشن میں اسی طرح دشمن کے نرغے میں آنے سے بچایا تھا۔ اس نے حیرانی سے پوچھا، اس بات کا کیا مطلب ہوا استاد جی؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اس بات کا مطلب یہ ہے کہ روایت کے مطابق میرا اس مشن میں شہید ہو جانا لازمی ہے، کیونکہ یہ سلسلہ کافی دور سے چلا رہا ہے، لیکن اس مشن کی صورتحال دیکھتے ہوئے تو مجھے نہیں لگتا کہ کچھ ایسا پیش آئے گا۔ وہ گھبرا کے بولا، اللہ پاک نہ کرے ایسا ہو سر۔ میں نے کہا، کیوں یار، شہادت کی موت تو اعلیٰ ترین موت ہے۔ الیاس نے پوچھا، کیا ہر سنائپر کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے پہلے مشن پر جاتا ہے تو اس کا استاد اس کے لیے جان قربان کر دیتا ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلایا، ایسا میں نے کب کہا۔ اس کے لہجے میں حیرانی تھی، تو آپ کی بات کا مطلب کیا ہوا؟ میں نے کہا، یار میری بات کا مطلب تھا کہ خاص سنائپرز کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، ایک مخصوص زنجیر ہے، یعنی میرے استاد صادق، ان کے استاد ہاشم، ان کے استاد گل خان، ان کے استاد بشیر، اور اب تمہیں میرے ہمراہ بھیج دیا گیا ہے۔ دوران تربیت بھی تم میرے خصوصی شاگرد رہے ہو، اور جانتے ہو استاد تصور نے آتے وقت میرے کان میں یہی کہا تھا کہ وہ میرے لیے خصوصی دعا کریں گے۔ وہ اعتماد سے بولا، انشاءاللہ اس بار یہ زنجیر ٹوٹ جائے گی، اور جو بھی آپ کی جان مجھ سے بہت قیمتی ہے، آپ ہمارا سرمایہ ہیں استاد جی۔ میں نے کہا، اچھا تھوڑا آرام کر لو۔ اسے آرام کا مشورہ دیتے ہوئے میں نے آنکھیں بند کر لی۔ یوں بھی مجھے موت کا خوف پہلے بھی نہیں تھا، اب تو مرنا ایک مذاق ہی لگتا تھا۔ پلوشا کی جدائی بہت اذیتناک اور تکلیف دہ تھی۔ ایک دم جب اس کی سوچیں دماغ پر حملہ آور ہوتی، ہر طرف اندھیرا اور ظلمت ہی نظر آتی۔ میں نے کوشش کی کہ ان سوچوں کو جھٹک کر کچھ دیر آرام کر لوں، کیونکہ ہم نے 3-4 گھنٹوں سے زیادہ آرام نہیں کیا تھا۔ صبح 9 بجے اٹھ کر ہم نے ناشتہ کیا اور دن کی روشنی میں دشمن کی پوسٹوں کا جائزہ لینے لگے۔ فائر کرنے کے لیے ہم نے ایسی جگہ کا چناؤ کر لیا تھا جہاں سے ہم دشمن کی دونوں پوسٹوں پر فائر گرا سکتے تھے۔ دشمن کی 777 نامی پوسٹ کا ہوائی فاصلہ بظاہر 2 کلومیٹر سے زیادہ تھا، لیکن اپ ہل ڈاؤن ہل فارمولے کے مطابق 1900 میٹر بنتا تھا، جبکہ فارورڈ 1 پوسٹ کا فاصلہ 1700 میٹر بن رہا تھا۔ ہماری طرف سے تیاری کا اشارہ ملتے ہی اس یونٹ کے چند جوان خرم او پی کی بلندی طے کرنے لگے۔ تمام نے بلٹ پروف جیکٹیں پہنی ہوئی تھیں۔ لوہے کی یہ جیکٹیں گردن سے نیچے ناف تک کے جسم کو گولی اور دھماکے وغیرہ سے اڑانے والے شل سے محفوظ رکھتی ہیں۔ چونکہ ان میں موجود پلیٹوں کا اچھا خاصا وزن ہوتا ہے، اس لیے اسے پہن کر چلنے والا خاصی تھکن محسوس کرتا ہے، خاص کر جب یہ جیکٹ پہن کر خرم پوسٹ کی دشوار ترین بلندی پر چڑھنا ہو اور سونے پر سہاگا کے کندھوں پر سامان بھی اٹھایا ہو۔ اسی مشکل کی وجہ سے عام دنوں میں فوجی جوان پوسٹ پر سامان چڑھاتے وقت بلٹ پروف جیکٹیں نہیں پہنتے تھے، لیکن آج چونکہ دشمن کو دھوکہ دینے کے لیے ان کی پیٹھ پر خالی سامان لدا ہوا تھا، اس لیے انہوں نے بلٹ پروف جیکٹس پہنی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، سب سے پہلے ہم 777 پر موجود دشمن کے سنائپرز کو نشانہ بنائیں گے، کیونکہ ایک تو وہ تھوڑا مشکل ہدف ہیں اور دوسرا خرم او پی پر وہیں سے زیادہ فائر آتا ہے۔ الیاس نے اس بات میں سر ہلا دیا، جی استاد جی۔ رینج ماسٹر کے پیچھے میں خود لیٹ گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے الیاس کو فائر کرتے وقت کچھ ضروری احتیاطوں کے بارے میں سمجھانا شروع کیا۔ گو تمام چیزیں اسے دوران تربیت بھی بتائی جا چکی تھی، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ علم کی تکرار ہی سے وہ دل و دماغ میں جڑ پکڑتا ہے۔ الیاس نے ونڈ میٹر سے ہوا کی رفتار ناپ کر ڈیفلیکشن نوب کو مطلوبہ جگہ پر سیٹ کیا، دشمن کا درست فاصلہ ناپ کر بلندی سے پستی کی جانب فائر کرنے کے فارمولے کے مطابق مخصوص رینج لگائی اور تیار کہہ کر سپاٹر سائٹ کو آنکھوں سے لگا لیا۔ سائٹ میں جھانکتے ہی مجھے دشمن کی پوسٹ واضح طور پر نظر آنے لگی۔ ہمارے آدمی ابھی تک اس خاص بلندی پر نہیں پہنچے تھے جہاں سے وہ دشمن کی نظروں میں آ سکتے۔ ہم دونوں اس وقت فہیم او پی پر موجود تھے، وہاں سے خرم او پی مغرب کی جانب واقع تھی۔ یہ دونوں پوسٹیں ان مجاہدوں کے نام سے منسوب ہیں جنہوں نے یہاں لڑتے وقت جام شہادت نوش کیا۔ دشمن کی پوسٹ 777 شمال مغرب کی جانب اور فارورڈ 1 شمال کی جانب موجود تھی۔ اگست کے گرم مہینے میں بھی فہیم اور خرم او پی کے شمال کی جانب ڈھلان پر برف کی سفیدی نظر آ رہی تھی، اور یہ تازہ برف نہیں تھی، یہ کئی سال پرانی برف تھی جو پگھل نہیں پائی تھی اور چھوٹے سے گلیشیئر کی صورت میں شمال کی جانب موجود ڈھلان پر کافی نیچے تک چلی گئی تھی۔ شمالی ڈھلان پوسٹ کے قریب تو بالکل سیدھی تھی، یعنی 80 ڈگری کا زاویہ بناتی ڈھلان پر برف نہیں ٹھہر سکتی تھی، لیکن 100-150 گز کے بعد یہ ڈھلان بتدریج کم ہوتے ہوئے نیچے نالے تک چلی جاتی تھی۔ الیاس نے اعلان کیا، ہلچل نظر آ رہی ہے۔ 2 بندے مجھے بھی دوڑتے ہوئے نظر آئے تھے، دونوں 2 مختلف مورچوں میں گھس گئے تھے۔ ان مورچوں کے ہول کافی چوڑے تھے اور ایک سنائپر کو فائر کرنے کے لیے لازمی بات ہے ہول کے 2-2.5 فٹ کی چوڑائی کی ضرورت پڑتی، تبھی تو وہ سامنے والے علاقے میں اپنی مرضی کے مطابق شست لے سکتا ہے۔ اب یہ ان کی بدقسمتی تھی کہ وہاں میں پہنچ گیا تھا اور میرے لیے 2 فٹ کے ہول میں شست لے کر فائر کرنا ایسا ہی تھا جیسا مچھلی کے بچے کے لیے تیرنا یا لنگور کے بچے کا درخت پر چڑھنا۔ پہلے دائیں والا مورچہ، الیاس کو بتا کر میں نے دائیں والے مورچے پر شست ساتھ لی۔ اس وقت تک دشمن کے سنائپر 3-4 فائر کر چکے تھے۔ ان کی تیزی کو دیکھ کر مجھے اندازہ لگانے میں دیر نہ ہوئی کہ وہ بس نام ہی کے سنائپر تھے، ورنہ سنائپرز ہوا میں گولیاں نہیں اڑایا کرتے۔
ان کی نالائکی ہی تھی کہ وہ اتنے دنوں تک مسلسل فائر کر کے دشمن کے 4-5 آدمیوں کو ہی گرا پائے تھے۔ ایک اور غلطی میں نے یہ جانچی کہ وہ سنائپرز ہوتے ہوئے بھی کھڑے ہو کر فائر کر رہے تھے۔ گو ایک سنائپر ہر حالت میں فائر کرنے کی اہلیت رکھتا ہے، لیکن جب اسے چناؤ کا اختیار دیا جائے تو وہ لیٹنے کو زیادہ ترجیح دیتا ہے، کیونکہ اس طرح وہ زیادہ اطمینان سے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اب جیسے میں نے وہاں پہنچتے ہی بجائے مورچے کے اندر کھڑے ہو کر فائر کرنے کے، ایک مورچے کی چھت پر فائر کرنے کے لیے جگہ منتخب کی تھی۔ اپنے سامنے 1 فٹ بلند پتھر کی آڑ رکھ کر میں نے سامنے سے آنے والے فائر کا سدباب بھی کر لیا تھا۔ یوں بھی دشمن کی دونوں پوسٹیں فہیم اوپی سے نیچے تھیں۔ مورچے کے اندر چھاؤں تھی اور رائفل کے پیچھے کھڑا ہوا آدمی صاف نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن ہول سے باہر نکلی ہوئی بیرل کو دیکھ کر مجھے فائر کی جگہ کا اندازہ لگانے میں کوئی دقت پیش نہیں آ رہی تھی۔ اتنے سال کے تجربے کے بعد یہ اندازہ لگانا میرے لیے نہایت ہی آسان تھا۔ مخصوص جگہ پر شست سادھ کر میں نے ٹریگر دبایا اور فوراً ہی شست دوسرے مورچے پر لے جا کر دوسری مرتبہ ٹریگر دبا دیا۔ اس کے بعد بھی میرا کام رکا نہیں تھا۔ دونوں سنائپروں کے گرتے ہی رہائشی بنکر سے 2-3 آدمی بھاگ کر باہر نکلے۔ یقیناً انہیں مورچے میں موجود دوسرے آدمی نے اپنے مرنے والے سنائپرز کے بارے میں بتا دیا تھا۔ پوسٹ کی 4 دیواری صرف اتنی ہی تھی کہ آدمی جھک کر ہی فہیم پوسٹ پر موجود سنتریوں کی نظروں سے اوجھل ہو سکتا۔ وہ تینوں تیزی کی کوشش میں جھکے بغیر اس جانب دوڑتے ہوئے پہنچے تھے اور الحمدللہ مورچے تک صرف ایک ہی سلامت پہنچ پایا تھا۔ 2 کے نصیب میں مزید سانس نہیں لکھے تھے۔ فہیم پوسٹ پر موجود جوانوں نے زوردار نعرہ لگا کر میری حوصلہ افزائی کی تھی۔ وہ 2 دوربینوں کی مدد سے باری باری یہ نظارہ دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ 777 والے یہ خبر فارورڈ 1 تک پہنچاتے، میں اپنی شست تبدیل کر کے فارورڈ 1 کی جانب موڑ چکا تھا۔ اس مرتبہ کام پہلے کی نسبت بھی آسان تھا۔ الیاس نے جلدی جلدی نئی میگزین بھر کر رائفل کے ساتھ لگائی اور ایلیویشن سائٹ پر رینج کم کر دی۔ اس جانب 2 سنائپر کے نشانہ بنتے ہی باقی آڑ میں ہو گئے تھے اور پھر ایک دم تیز فائرنگ شروع ہو گئی۔ دشمن بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر بے فائدہ ہی ایمونیشن پھونک رہا تھا، البتہ اتنی عقل انہیں آ گئی تھی کہ وہ آڑ سے باہر نہیں نکل رہے تھے۔ رائفل کے پیچھے سے اٹھ کر میں نے الیاس کو جگہ لینے کا اشارہ کیا اور خود چھت سے نیچے اتر گیا۔ گو 777 پر تو وہ کامیاب فائر نہیں کر سکتا تھا کہ اس کا فاصلہ زیادہ تھا، البتہ فارورڈ 1 پر موجود آدمیوں کو ضرور نشانہ بنا سکتا تھا۔ فہیم اوپی کے پوسٹ کمانڈر صوبیدار اکرم نے بے ساختہ مجھے گلے سے لگا کر میرا ماتھا چوم لیا۔ شاباش جوان، جو تعریف سنی تھی اس سے کچھ زیادہ ہی پایا ہے۔ میں نے کہا شکریہ سر، اب آپ اپنے جوانوں کو بتا دیں کہ وہ راشن چڑھانا شروع کر دیں، انشاءاللہ اب انہیں نشانہ ساتھ کر گولی نہیں ماری جا سکے گی۔ صوبیدار اکرم نے خوش دلی سے کہا، یہ بات میں آپ کے کہنے سے پہلے بٹالین میں بتا چکا ہوں۔ کمانڈنگ آفیسر بہت خوش ہیں اور خرم اوپی بیس تک راشن پہنچانے کے لیے راشن گاڑیوں میں رکھا جا رہا ہے۔ میں چائے پی کر دوبارہ مورچے کے اوپر چڑھ گیا تھا۔ الیاس بولا، استاد جی 3 گولیاں چلا کر ایک آدمی کو جہنم رسید کرنے والے شاگرد کی آپ بےزتی کریں گے کہ داد دیں گے؟ یہ بھی خیال رہے کہ پہلا مشن ہے۔ میں نے کہا 2 گولیوں کے ضیاء پر تھپڑ مارنا تو بنتا ہے۔ وہ ہنسا، 3-4 اکٹھے ہی لگا دیں۔ مجھے تھپڑ مارنے کے لیے کیا بار بار چھت پر چڑھتے رہیں گے؟ میں سنجیدہ لہجے میں بولا، الیاس یاد رکھنا ہمارا حالیہ مشن بالکل پکنک منانے کے مانند ہے، کیونکہ ہمیں جان کا کوئی خطرہ نہیں ہے، جبکہ سنائپر نے عملی زندگی میں فائر کرتے وقت جان ہتھیلی پر رکھی ہوتی ہے۔ گولی کے خطا جانے کا سیدھا سیدھا مطلب جان سے جانا ہوتا ہے۔ چلو میں یہاں سے 2 گولیوں کے ضیاء کو تو برداشت کر لوں گا، لیکن یہ بھی سوچا ہے کہ مشکل حالات میں پھنسنے پر تمہارا کیا ہوگا۔ اس وقت میرے غصہ کرنے کا یا افسوس کرنے سے بات گزر جائے گی۔ اس کا لہجہ ندامت سے پر تھا، بولا معافی چاہتا ہوں سر۔ میں نے کہا ہمارا کام دشمن کو فائر کی آواز سنانا نہیں، جسم میں گولی گھسنے کی اذیت محسوس کروانا ہے۔ خالی ٹخ ٹخ تو اس پوسٹ پر موجود تمہارے بھائی تم سے کئی گنا بہتر کر سکتے تھے۔ ایک عام فوجی درجن بھر گولیاں چلا کر بھی دشمن کا ایک آدمی مار لے تو اسے گھاٹے کا سودا نہیں کہا جاتا، لیکن سنائپر کی گولی کبھی بھی خطا نہیں جاتی، یا تو دشمن کی چھاتی میں گھستی ہے یا لوٹ کر خود سنائپر کو آ لگتی ہے۔ اب یہ نہ پوچھنا کہ گولی لوٹتی کیسے ہے، یقین مانو ایک گولی درجنوں گولیوں کی شکل اختیار کر کے لوٹتی ہے۔ اس مرتبہ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ سپاٹر سائٹ آنکھوں سے لگا کر میں نے دشمن کی 777 پوسٹ کی طرف دیکھا۔ ایک مورچے کے ہول سے مجھے دوبارہ رائفل کی بیرل چھلکتی نظر آ رہی تھی۔ الیاس کو ہٹا کر میں فوراً رائفل کے پیچھے لیٹ گیا۔ دشمن کو یہ باور کروانا ضروری تھا کہ وہ ان مورچوں کے ہولز کو استعمال نہیں کر سکتے، اور اسی سے وہ ذہنی طور پر شکست تسلیم کر کے اپنے دفاعی اقدامات پر توجہ دیتے۔ 2-3 منٹ شست ساتھ کر میں نے ٹریگر دبا دیا تھا۔ ایک دم ہول سے جھلکتی رائفل کی بیرل کا غائب ہو جانا ظاہر کر رہا تھا کہ رائفل کے پیچھے کھڑا دشمن تھوڑی دیر پہلے مرنے والے ساتھیوں کے پاس پہنچ گیا ہے۔ میرے ساتھ لیٹے الیاس نے تحسین آمیز لہجے میں پوچھا، کیا کبھی آپ کی گولی خطا گئی ہے؟ میں نے کہا میرا خیال ہے اس سوال کا جواب اسبات میں دینا سچ نہیں ہوگا۔ میں نے شست دشمن کی دوسری پوسٹ کی طرف موڑ دی تھی۔ اس طرف سے بھی فائرنگ کی آواز آ رہی تھی، کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ دشمن کو اچھی طرح معلوم ہو گیا تھا کہ وہ آڑ سے سر کی قربانی دے کر ہی سر نکال سکتے تھے۔ 2-3 لمحے ٹھہر کر
मेरी हिदायत जारी रही। एक और बात जहन में रखना, जब भी दुश्मन पर शिस्त साधो तो वक्त का ध्यान बिल्कुल छोड़ दो। ये न हो घंटा डेढ़ घंटा चाबुकदस्ती से निशाना साधने के बाद तुम सुस्त होकर चंद लम्हे सस्ताने का सोचो और उन्हीं चंद लम्हों का दुश्मन फायदा उठा जाए। उसने इस बात में सर हिलाया। जी सर। मैं दोबारा नीचे उतर गया। चलो फिर जगह संभालो। उस दिन कामयाबी से राशन की तरसील जारी रही। शाम को कमांडिंग ऑफिसर शहजाद अकबर साहब ने टेलीफोन पर बजाते खुद मुझसे बात की थी। बोले, बहुत उम्दा ज़ीशान मियां, तुम लोगों ने चंद घंटों में ही हमारा मसला हल कर दिया। मैंने इनकिसारी से कहा, शुक्रिया सर। वो बोले, अब तुम्हें हफ्ता भर हमारा मेहमान रहना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे जाते ही उन्हें दोबारा सर उठाने का मौका मिल जाएगा। मैंने कहा, हम खुर्रम ओपी पर राशन जखीरा होने तक कहीं नहीं जा रहे। वो मुस्कुराए। बहुत मेहरबानी जवान। मैंने कहा, इसमें मेहरबानी की कोई बात नहीं सर, ये मेरी जिम्मेदारी और फर्ज है कि अपने साथियों के लिए मुझसे जो कुछ हो सकता है मैं वो पूरा करूंगा और यकीनन कदम पीछे नहीं हटाऊंगा। वो बोले, सही कह रहे हो बरखुरदार। पाक आर्मी का हर जवान, चाहे वो किसी भी ओहदे रैंक का हामिल हो, किसी भी बैच से ताल्लुक रखता हो, वो यकीनन मुल्क की सलामती के लिए कोई दकीका फरोगजाश नहीं करता। मैंने उनकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, जी सर। वो बोले, बहरहाल मैं कोशिश करूंगा जितना जल्दी हो सके राशन जखीरा कर लिया जाए। इसी मकसद के लिए मैंने आर्जी तौर पर बटालियन की छुट्टी भी बंद कर दी है और पड़ोसी यूनिट से भी 50 जवान 3 दिनों के लिए मांग लिए हैं। मैंने कहा, आप इत्मीनान से राशन जखीरा करें सर, इंशाल्लाह दुश्मन के स्नाइपर्स की जिम्मेदारी मैं कबूल करता हूँ। उन्होंने मुझे शाबाश देते हुए रिसीवर रख दिया। इलियास को सारा दिन मैंने रेंज मास्टर के साथ मसरूफ रखा था। खुद अलबत्ता दिन को चंद घंटे की नींद ली। उसके बाद दुश्मन के स्नाइपर्स का फायर नहीं आया था। यकीनन वहां पोस्ट पर मौजूद स्नाइपर्स का सफाया हमने कर दिया था। अलबत्ता जो आम फौजी मौजूद थे उन्होंने खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे के मिस्दाक फिर टक टक जारी रखी थी। अगले दिन भी राशन की जखीरा अंदोजी का काम इत्मीनान से जारी रहा। दिन के इब्तिदाई 3-4 घंटे तो मैं राइफल के पीछे लेटा रहा, मगर अब दुश्मन चौकन्ना था। कोई मौका भी न पाकर मैंने इलियास को राइफल के साथ ये इजाजत देकर छोड़ दिया कि वो 10-15 गोलियां जाया कर सकता है। इस तरह एक तो दुश्मन पर फायर का खौफ तारी रहता और दूसरा उसकी मश्क भी हो जाती। खुद मैं पोस्ट कमांडर के साथ बैठकर गपशप करता रहा। पहाड़ की चोटी पर बनी हुई उस पोस्ट पर मुसलसल वक्त गुजारना वाकई जान जोखम का काम था। सर्दी की शिद्दत, तेज हवा, पानी की कमी, घर से दूरी, ताज़ा खुराक की अदम दस्तियाबी, रिहाइश का नाकिस इंतजाम, घर राब्ते में मुश्किलात और उन जैसे दर्जनों मसाइल के होते हुए पाक आर्मी के जवानों का वहाँ वक्त गुजारना हिम्मत और जुर्रत का एक नमूना ही है। रिहाइश के लिए पत्थरों से बने हुए बंकर, जिन्हें सीमेंट और मट्टी वगैरह के बगैर ही एक दूसरे पर रख कर दीवार की शक्ल दे दी गई हो। उनके सुराखों से हवा की आमद ऐसे ही जारी रहती जैसे सुराख जदा बोरी से गल्ला गिरता रहता है। वो लोग जो सर्दियों में हीटर और गर्मियों में एसी के सामने से हिल जाएं तो उन्हें अस्पताल जाना पड़ जाए, वो भी पाक आर्मी पर मुंह उठाकर यूं बकवास करते हैं जैसे बेनियाज दरवेश पर आवारा कुत्ते भौंकते हैं। फौज ने पाकिस्तान के लिए क्या कुर्बानियां दी हैं और क्या क्या दे रही है, ये बात वो एकदम फरामोश कर देते हैं। मैं यकीन से कहता हूँ कि ऐसे किसी आदमी को अगर घंटा भर भी फहीम ओपी जैसी जगह पर गुजारना पड़ जाए तो वो उसकी जिंदगी का आखिरी घंटा साबित हो। वो ये बात फरामोश कर देते हैं कि उनकी आरामदेह नींदों की इमारत कुछ जियालों की बेआरामी और बेसुकूनी की बुनियाद पर खड़ी है। उनके सैर सपाटे, बेफिक्री से घूमने फिरने और आजादी की जिंदगी के पीछे इन जवानों की हिम्मत कार फरमा है, जो आजाद होते हुए कैदी किसी जिंदगी गुजार रहे हैं, जो बीवी के होते हुए मुजर्रद बने हुए हैं, जो कभी अपने बच्चों की शरारतों से दिल भर के लुत्फानंदोज नहीं हो पाते, जिन्हें बूढ़े माँ बाप की खिदमत का मौका साल में चंद दिन ही मिलता है, जो हमेशा अपने गाँव में मेहमान और अजनबी रहते हैं, जो किसी खुशी के मौके पर वक्त पर नहीं पहुंच पाते, जिनके प्यारों के जनाजे उनके बगैर पढ़ दिए जाते हैं, जो कभी कभार ऐसी हालत में भी घर वापस आते हैं कि उनका पूरा या अधूरा जिस्म लकड़ी के संदूक में बंद होता है। बेटे के इंतजार में रातों को जागने वाली माँ को बता दिया जाता है कि अब तुम्हारा इंतजार इख्तिताम पजीर हुआ, अब वो कभी लौट कर नहीं आएगा। शौहर की आमद के लिए नए कपड़े सिलवा कर रखने वाली बीवी को बताया जाता है कि तुम्हारे नए जोड़े को सराहने वाली आंखें बाकी नहीं रही। बाप की आमद पर नए खिलौने पाने के मुंतजिर बच्चों के कानों में बस माँ और दादी की सिसकियां और कराहें गूंजती रहती हैं। और एक घटिया बेगैरत कहता है, पाक फौज ने आज तक किया क्या है। इसमें कोई शुबा नहीं कि आज अगर पाकिस्तान में कोई ऐसा इदारा मौजूद है जिस पर पाकिस्तान के अवाम आंखें बंद करके एतमाद कर सकते हैं तो वो पाकिस्तानी अफवाज हैं। अलबत्ता इंसान होने के नाते इन जवानों से भी गलती होती है। आप तसव्वुर करें कि एक जवान पाक आर्मी की वर्दी ज़ेबतन करके दहशतगर्दों का खुला हदफ बनकर जब किसी जगह ऑपरेशन करता है तो वहाँ सिविल कपड़ों में दिखाई देने वाला हर आदमी बज़ाहिर उसका दुश्मन और दहशतगर्द हो सकता है। ऐसे वक्त में अखलाकियात और नरम खुई दिखाना एक सिपाही के लिए मुमकिन नहीं रहता। तारीख गवाह है कि कम फहम लोगों ने हमेशा अपने हीरोज की नाकदरी की है। ऐसे लोग दुनिया को अपने मतलब की ऐनक लगाकर देखते हैं। चोर को कभी भी जागने वाला चौकीदार अच्छा नहीं लगता,
ایسے لوگ جو پاکستانی ہوتے ہوئے یہود اور ہنود کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہوں انہیں پاک آرمی سے کیسے لگا ہو سکتا ہے؟ بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے۔ باقی کا دن خیریت سے گزرا تھا، بس الیاس دشمن کے ایک آدمی کو زخمی کرنے میں کامیاب ہو پایا تھا اور دشمن کو اپنی حدود میں سمٹے رہنے کے لیے اتنا کچھ بھی کافی تھا۔ اگلے 2 دن بھی سکون سے گزر گئے، سوائے اس کے کہ دشمن کی 777 پوسٹ پر ایک آدمی نے آڑ سے سر نکال کر دوربین کے ذریعے خرم او پی کا جائزہ لینا چاہا، اور اس کی بدبختی کے اس وقت رینج ماسٹر کے پیچھے میں لیٹا ہوا تھا اور اس کی مزید بدبختی کے اسی جانب متوجہ تھا۔ بیچارہ اپنے سر کے ساتھ دوربین کا بھی بیڑا غرق کروا گیا تھا۔ ان کی سب سے بڑی خوش قسمتی یہ تھی کہ ان کے آنے جانے کا راستہ عقب میں تھا، جہاں سے ان کی آمد و رفت بغیر کسی مسئلے کے جاری رہتی۔ 5ویں دن انڈین آرمی کی آرٹلری گنوں کے دھانے کھل گئے تھے، لیکن آرٹلری کو درست فائر کروانے کے لیے ایک ایسے دیدبان کی ضرورت ہوتی ہے جو آگے کسی پوسٹ پر بیٹھ کر ہدف پر فائر گرا سکے، ورنہ تو آرٹلری گنوں کی مثال ایسی ہے جیسے اندھے کے ہاتھ میں غلیل۔ پہلے دن فارورڈ 1 پر ایک دیدبان نے اپنی ذمہ داری نبھانے کی کوشش کی اور اس کوشش کا جواب اسے چھاتی میں لگنے والی گولی کی صورت میں ملا۔ یہ الیاس کا پہلا شکار تھا جس کا مشاہدہ میں نے بذات خود اسپاٹر سکوپ سے کیا تھا۔ اس کے بعد گولہ باری تو جاری رہی، مگر گولوں کے ہدف پر گرانے والا کوئی دیدبان سامنے نہ آیا۔ گولہ باری کا ہدف چونکہ خرم او پی تھی، اس لیے الیاس اپنی جگہ پر ڈٹا رہا۔ سپہر ڈھلے میں مورچے کی چھت پر چڑھا تاکہ دن کی آخری روشنی میں دشمن کی پوسٹوں کا جائزہ لے سکوں۔ دشمن کی گولہ باری وقفے سے جاری تھی، 3-4 گولے فہیم او پی کی طرف بھی گرائے گئے تھے، لیکن فوجی جوان اس گولہ باری کے اس لیے بھی عادی ہو جاتے ہیں کہ یہ ان کے لیے کوئی انوکھی اور نئی بات نہیں ہوتی، اور یہی چیز ایک تربیت یافتہ فوجی اور ایک عام انسان کے درمیان فرق کو اجاگر کرتی ہے۔ فوجی کے اعصاب عام لوگوں کی نسبت قوی ہوتے ہیں۔ گولہ بارود کے دھماکے، گولیوں کی تڑتڑاہٹ اور توپوں کی گھنگھرج مسلسل سن کر اس کے کانوں کو یہ آواز نامانوس نہیں لگتی، اور اسی وجہ سے اکثر بے ضابطگیاں بھی ہو جاتی ہیں اور بعض اوقات اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑتا ہے۔ یقیناً اس وقت میری بدبختی کا سورج نصف النہار پر پہنچ چکا تھا جب میں دشمن پر آخری نظر ڈالنے مورچے پر چڑھا۔ الیاس مجھے آتے دیکھ کر رینج ماسٹر کے پیچھے سے ہٹ کر دائیں جانب ہو گیا۔ میں نے لیٹ کر ٹیلیسکوپ سائٹ سے 1777 پوسٹ کا جائزہ لیا، کیونکہ الیاس وہاں کامیاب فائر نہیں کر سکا تھا۔ کسی قسم کی حرکت نہ ہوتی دیکھ کر میں نے رائفل کے عقب سے اٹھ کر الیاس کو نیچے اترنے کا اشارہ کیا۔ اس وقت میں مورچے کی چھت پر غربی جانب کھڑا تھا، جبکہ الیاس میرے دائیں اور مشرقی جانب کھڑا تھا۔ اچانک ہی اس مورچے کے 25-30 گز نیچے ڈھلان پر آرٹلری گن کا ایک گولہ آ کر زوردار دھماکے سے بلاسٹ ہوا۔ پورا مورچہ ہی لرز گیا تھا۔ ہم دونوں جلدی سے نیچے بیٹھے تاکہ گولے کے پھٹنے سے چاروں جانب اڑنے والے لوہے کے ٹکڑوں سے بچ سکیں۔ گولے کی دھمک ختم ہوتے ہی میں جلدی سے اٹھ کر چلایا، رائفل کو چھوڑ دو الیاس اور نیچے چلو۔ یہ کہتے ہی میں اٹھا۔ الیاس میرے جتنی تیزی نہیں دکھا سکا تھا۔ ایک دم مورچے کی شمالی اور شرقی دیوار لڑک گئی تھی۔ وہ مورچہ بالکل فہیم او پی کے شمال مشرقی کونے پر بنا ہوا تھا۔ الیاس شمالی جانب پھسلا، اور اگر وہ اس جانب گر جاتا اور پتھروں کی لپیٹ میں آنے سے بچ بھی جاتا تب بھی خود کو پہاڑی کی بنیاد تک پہنچنے سے روک نہیں سکتا تھا، کیونکہ اس جانب کھڑی ڈھلان تھی۔ 80 ڈگری پر اٹھی ہوئی ڈھلان لڑکنے والے کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیا کرتی۔ اس وقت میں نے تیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کا بازو تھام کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ ایسا کرتے ہوئے وہ میرے بازو میں آ گیا تھا۔ چھت مشرقی اور شمالی جانب بالکل جھک گئی تھی۔ اسے سنبھال کر میں اپنا توازن بھی کھو بیٹھا۔ جب مجھے لگا کہ ہم دونوں کسی صورت نہیں بچ سکتے، تب میں نے اپنے استاد صادق، اس کے استاد ہاشم اور اس کے استاد گل کی پیروی کرنے میں سیکنڈ کا 1000واں حصہ بھی نہ لگایا۔ الیاس کو جنوب کی جانب زوردار دھکا دیتے ہوئے میں خود شمال کی جانب گر گیا۔ نیچے گرتے ہوئے خود کو پتھروں کی لپیٹ میں آنے سے بچانے کے لیے میں نے لاشعوری طور پر مغرب کی طرف کھسکنے کی کوشش کی، مگر سیدھی ڈھلان مجھے رکنے کا موقع دینے پر تیار نہیں تھی۔ میں جس روایت کی زنجیر میں جکڑا تھا، یقیناً اسی روایت نے اپنی بھینٹ وصول کر لی تھی۔ میری جگہ سنبھالنے کے لیے الیاس پہنچ گیا تھا اور اب میری ضرورت باقی نہیں رہی تھی۔ بظاہر بے ضرر نظر آنے والا مشن میری زندگی کو نگلنے کے لیے تیار تھا۔ دور گہرائی میں مجھے پلوشہ دونوں باہیں کھولے اپنی منتظر نظر آئی۔ میرے کانوں میں جو آخری آواز گونجی وہ الیاس کی زوردار چیخ تھی۔ اس نے پوری قوت سے مجھے پکارا تھا، استاد ذیشان۔ اس جانب ڈھلان ایسی تھی کہ ایک بار لڑکنے والا کسی صورت میں سنبھل نہیں سکتا تھا۔ ایک بات جو میرے حق میں جاتی تھی کہ اس طرف پتھریلی چٹانوں کی بجائے بھربھری مٹی اور کنکروں وغیرہ کی بہتات تھی۔ پتھریلی چٹانیں ہونے کی صورت میں میرے سر کو ٹوٹنے سے بچانا شاید ممکن نہ رہتا۔ میں نے اپنے حواس بحال رکھنے کی پوری کوشش کی، لیکن میرا دماغ کسی پھرکی کی طرح گھوم رہا تھا۔ پوسٹ پر شاید چیخ و پکار شروع ہو گئی تھی، لیکن مجھے الیاس کی پہلی چیخ کے بعد کچھ سنائی نہ دیا۔ ایک تسلسل سے لڑکنے کی وجہ سے مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کئی مستند باکسر میرے جسم پر مسلسل گھونسے برسا رہے ہوں۔ اچانک نیچے سے زمین ختم ہوئی
اور میرا جسم ہوا میں بلند ہو گیا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ اب میرا بچنا محال ہے۔ لڑکتے ہوئے جسم کو چوٹیں ضرور لگتی ہیں، لیکن وہ چوٹیں برداشت ہو سکتی ہیں۔ یوں ہوا میں بلند ہو کر پتھریلی زمین پر گرنے سے موت نہ بھی آتی تو کئی ہڈیوں نے ضرور ٹوٹنا تھا۔ اور پھر میرے جسم کا زمین سے اتصال ہوا۔ میں گلیشیئر میں گرا تھا۔ اگست کے مہینے کی آخر تھی۔ برف اوپر سے یوریا کھاد کے دانوں کی طرح بھربھری پڑی تھی، البتہ اس کی نچلی سطح سخت تھی۔ میری ہڈیاں ٹوٹنے سے تو بچ گئی تھیں، لیکن برف پر تھوڑا سا لڑکتے ہی ایک دم برف کی اوپری سطح ٹوٹی اور میں ایک کریوس میں لڑکنے لگا۔ کریوس سخت برف کے اندر بنے ہوئے غار نما گڑھوں کو کہتے ہیں جو کافی گہرے ہوتے ہیں۔ سیاچن گلیشیئر میں تو کئی کریوسز ایسے ہیں جو ہزاروں سینکڑوں آدمیوں کو نکل چکے ہیں اور اب تک ان کا پیٹ نہیں بھرا۔ یہ گلیشیئر چھوٹا سا تھا مگر اس کریوس کی گہرائی اچھی خاصی تھی۔ میں خود کو مزید لڑکنے سے روکنے کے لیے کافی کوشش کرتا رہا مگر کوئی ایسی چیز نہ ملی جسے پکڑ کر میں خود کو لڑکنے سے روک سکتا۔ تہہ میں پہنچ کر میں نے اوپر دیکھا، کریوس کا منہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ یوں بھی شام کا ملگجا اندھیرا چھا گیا تھا۔ مسلسل حرکت کی وجہ سے میرا جسم کافی گرم تھا۔ میں نے جسم کی تمام دکھتی ہڈیوں کو ہاتھ لگا کر اچھی طرح جانچا۔ الحمدللہ کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی تھی، البتہ تمام جسم میں اچھا خاصا درد ہو رہا تھا، لیکن اس وقت مجھے درد سے زیادہ کریوس سے نکلنے کی فکر تھی۔ گو میں نے سردی کی شدت سے محفوظ رہنے کے لیے گرم لباس پہنا ہوا تھا، کیونکہ فہیم اوپی پر چلنے والی تیز ہوا اور سردی وغیرہ سے بچنے کے لیے رہائشی بنکر سے باہر نکلتے ہی گرم لباس کی ضرورت سختی سے محسوس ہوتی ہے۔ ٹریک سوٹ کے نیچے گرم پاجامہ، موٹا اوور کوٹ، سر پر اونی ٹوپی، پاؤں میں سپورٹ شوز وغیرہ، مگر اس گرم لباس کی کریوس کی سردی کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں تھی۔ ایک بھیانک موت میری منتظر تھی۔ میں نے کوٹ کی جیب سے دستانے نکال کر ہاتھوں میں پہن لیے اور باہر نکلنے کی تدبیر سوچنے لگا۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ گھپ اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ٹٹول کر کریوس کی دیواروں کا جائزہ لیا اور اوپر چڑھنے کی کوشش کی، مگر ٹھوس برف پر اوپر چڑھنا ممکن نہیں تھا۔ وہاں میری مدد کو کوئی بھی نہیں آ سکتا تھا۔ میں انڈیا کی جانب گرا تھا اور انڈین پوسٹ سے اس گلیشیئر کا فاصلہ فہیم اوپی سے کم تھا۔ شام کا اندھیرا پھیلتے ہی انڈین فوجی شدید آلات کی مدد سے اس طرف کی دیکھ بھال شروع کر دیتے۔ اگر فہیم اوپی سے کوئی اتر کر اس جانب کا رخ کرتا تو لازماً وہ فائر کھول دیتے۔ ایک مجھے بچانے کے لیے 10 مزید آدمیوں کی قربانی دینے کی ہمت کون کر سکتا تھا؟